अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इकबाल सहर और आप देख रहे हैं रियल न्यूज़ वर्ल्ड। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने इसराइल को 73 करोड़ 50 लाख डॉलर का असलहा फ़रोख्त किया है और ये वो असलहा है जो अब इसराइल फ़लस्तीन के निहत्ते मासूम बेगुनाह शहरियों पर बेधड़क इस्तेमाल कर रहा है, जिसकी जद में आकर 200 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। इसका मतलब है कि इसराइल को अमेरिका की पुश्तपनाही हासिल है। अमेरिका खुलेआम उनकी हिमायत कर रहा है और उनको असलहा भी दे रहा है। हम इस पर मज़ीद बात करेंगे। इससे पहले हम आपको गज़ा के हवाले से ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह करते हैं। गज़ा पर इसराइली हमलों में अब तक 212 फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। इनमें 61 बच्चे, 36 ख़वातीन और 16 बुज़ुर्ग शामिल हैं। गज़ा पर मुसलसल बमबारी में हर तरफ घरों, गलियों, सड़कों, इमारतों, राह चलते लोगों, तालीमी इदारों और टावर्स तक हर चीज़ को निशाना बनाया जा रहा है और ये सब कुछ लगातार हो रहा है। ये सब कुछ लगातार हो रहा है, बग़ैर किसी वक्फे के हो रहा है। देखिए इस वीडियो में। ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि अमेरिका ने सलामती कौंसिल को एक बार फिर एक हफ़्ते में मुसलसल तीसरी बार मुश्तरका एलामिया जारी करने से रोक दिया है। मुख्तलिफ ममालिक के सफारतकारों का कहना है कि अमेरिका ने ये तीसरी बार एक हफ़्ते में एलामिया रुकवाया है। वाज़ेह रहे कि सलामती कौंसिल का इजलास जुमे को होना था और अमेरिका, जो कि इसराइल का इत्तेहादी है, उसके कहने पर यह मुलतवी हुआ और फिर इतवार के रोज़ ऑनलाइन सलामती कौंसिल का इजलास मुनाकिद हुआ था और फिर मुश्तरका एलामिया लिखा गया, लेकिन अब तक मुश्तरका एलामिया जारी करने से अमरीकी सदर रोक रहे हैं। हालांकि चीन, त्यूनिस और नॉर्वे की तरफ से मुश्तरका एलामिया की तहरीर में तशद्दुद के ख़ात्मे, आलमी क़वानीन का एहतराम और आम शहरियों और बच्चों की हिफाजत को यकीनी बनाना शामिल किया गया था। इसे सलामती कौंसिल के 15 मेंबरान ने पीर के रोज़ मंजूर करना था, लेकिन ख़बर रसां इदारे AFP का कहना है कि अमेरिका ने कहा है कि वो इस एलामिया की हिमायत नहीं कर सकता। और इसकी वजह क्या है कि अमेरिकी सदर जो बाइडन अब तक मुसलसल इसराइल की हिमायत कर रहा है और इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू को बारहा अपनी हिमायत का यकीन दिलवा चुका है और अमेरिकी सदर बारहा ये कह चुके हैं कि इसराइल को अपने दिफा का हक हासिल है। आइए अब बात करते हैं अमेरिकी सदर जो बाइडन की, कि जिसने 73 करोड़ 50 लाख डॉलर का असलहा इसराइल को फ़लस्तीन के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने के लिए फ़रोख्त किया है और ये महज इसराइल फ़लस्तीन तनाज़े से एक हफ़्ते पहले की बात है, कोई पुरानी बात नहीं है। और इस बात का इल्म कांग्रेस को 5 मई को हुआ, उन्हें बताया गया और ये सारी प्लानिंग हुई है। तो इसका मतलब ये है कि इसराइल की ये अपनी ज़ाती सोच नहीं थी, ये अमरीकी ईमा पर हुआ है और अमेरिका की हलाशेरी की बिना पर हुआ है और अमेरिकी सदर जो बाइडन मुसलसल इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू को अपनी हिमायत का यकीन दिला रहे हैं और बार बार फ़ोन कर रहे हैं और अमेरिका का सदर बार बार ये कह चुका है कि
اسرائیل کو اپنے دفاع کا پورا حق حاصل ہے۔ تو یہاں پر ایک تو انہوں نے اپنا اسلحہ بیچنا تھا، وہ بیچا، اور پھر اس کے بعد سلامتی کونسل کا اجلاس ہونا تھا، اس کو انہوں نے ملتوی کروایا، جمعے کو ہونا تھا، وہ اتوار تک لے کے آئے، پھر اتوار کو مشترکہ اعلامیہ جاری ہونا تھا، وہ نہیں ہونے دیا، اور اب تیسری بار پھر اس کو اعلامیہ کو ملتوی کر دیا گیا ہے، روک دیا گیا ہے کہ یہ مشترکہ اعلامیہ جاری نہ ہو، ہم اس کی حمایت نہیں کر سکتے، یہ کہنا ہے امریکی صدر جو بائیڈن کا۔ تو اس سے یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ اپنا اسلحہ بیچنے کے لیے اسرائیل کو انہوں نے اتنا وقت دیا کہ اس دوران وہ اپنا جو اسلحہ خرید چکے ہیں وہ فلسطینیوں پر برسا سکیں، اور اس کے نتیجے میں کون مر رہا ہے کسی کو پرواہ نہیں ہے، کتنے لوگ جاں بحق ہو گئے کسی کو کوئی پرواہ نہیں، اس کی زد میں آ کر کتنے بچے جام شہادت نوش کر چکے ہیں کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے، خواتین اور بزرگوں کی شہادتیں ہوئی ہیں کسی کو کوئی پرواہ نہیں۔ فلسطین غزہ کا پورا علاقہ جو ہے بری طرح تباہ ہو چکا ہے، غزہ کی پٹی کا نظام بالکل درہم برہم ہو چکا ہے، اور امریکی ابھی بھی ٹس سے مس نہیں ہو رہے۔ وجہ کیا ہے؟ انہوں نے اپنا اسلحہ بیچنا تھا، وہ بیچ دیا، اور اب ڈیموکریٹس کے چند دوست جو بائیڈن کے ساتھی ہیں، دوست ہیں، اب وہ تنقید کر رہے ہیں کہ یہ اسلحہ نہیں بیچنا چاہیے تھا۔ اور یہاں ایک بات اور آپ کو بتاتا چلوں کہ کانگریس کی خارجہ امور کی کمیٹی میں شامل ایک ڈیموکریٹ کا کہنا ہے کہ اسرائیل پر فائر بندی کا دباؤ ڈالے بغیر ان سمارٹ بموں کی فروخت کی اجازت مزید تباہی کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتی ہے۔ لیکن اس پوری بات کا خلاصہ یہی ہوگا کہ اسرائیل کی پشت پناہی پر جو بائیڈن کا ہاتھ ہے، اور اس گیم میں جو بائیڈن پوری طرح ملوث ہے، پوری اسلامی دنیا اس پر تنقید کر رہی ہے، مخالفت کر رہی ہے، اور اس پر احتجاج کر رہی ہے، لیکن یہ امت مسلمہ کے عام لوگ کر رہے ہیں، اور جو سرکاری سطح پر مسلم ممالک کے سربراہان ہیں ان کو اس طرح کھل کر سامنے آنا چاہیے تھا، وہ اب تک نہیں آ سکے۔ یہاں پر یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ اسرائیل کی پشت پر امریکہ کا ہاتھ ہے، جو بائیڈن کا ہاتھ ہے، اور وہ اب تک مسلسل اس کا ساتھ دیے جا رہا ہے۔ اب اسلامی ممالک کے سربراہان کو سوچنا ہوگا، کوئی مثبت قدم اٹھانا ہوگا، تاکہ آج وہ اس فلسطین کے خلاف ہیں تو کل کسی اور ملک کے خلاف بھی اس طرح کی کارروائی کی جا سکتی ہے، جیسا کہ پہلے 9/11 کی آڑ میں انہوں نے افغانستان کے در و دیوار اکھیڑے، اور اس کے بعد پھر وہ عراق کی طرف گئے، اور اب امریکہ خود نہیں آیا لیکن وہ سامنے اسرائیل کو لے کر آیا، اس کو اسلحہ دیا، اس کی اخلاقی طور پر، مالی طور پر، ہر لحاظ سے انہوں نے اس کی سپورٹ کی ہے، اور فلسطین کے نہتے لوگوں کا خون بہایا ہے، اور اب تک مسلسل بہایا جا رہا ہے۔ تو عزیز دوستو، اس ضمن میں آپ اپنی رائے ضرور دیجئے گا۔ میں ہوں اقبال سحر، اور آپ دیکھ رہے تھے ریئل نیوز ورلڈ۔ اسلام زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔